अस्सलाम वालेकुम गाइस, आपको मेरे चैनल में स्वागत है। आपको थंबनेल देख के ही मालूम चल गया होगा इस वीडियो में क्या मैं बताने वाला। आपको थंबनेल देख के ही मालूम चल गया होगा किस बारे में यहाँ पे तकरीर होने वाला है। तकरीर को आप शुरू से लेके एंड तक देखेगा, बीच में स्किप नहीं कीजिएगा, तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। जो इस वीडियो पर पहली बार आप आएंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने से क्या हो, जो भी नया वीडियो में डालूंगा आप तक पहुँच जाए। चलिए गाइस, यहाँ पे वीडियो की स्टार्ट यहाँ पे तकरीर को हम लोग करते हैं। अल्लाह जब अपने बंदे की मदद करवाना चाहता है किसी ना किसी के ज़रिए से करवा देता है। मैं आपको बताऊं, एक अमेरिकन औरत थी, उसका एक हस्बैंड था। इन दोनों की एक कंपनी थी जो कि बहुत ही आला पैमाने पर काम करती थी और इन लोगों का जो रोज़ की कमाई होती थी वो हज़ारों डॉलर इकट्ठा होते थे। हज़ारों डॉलर ये लोग कमाते थे। वीडियो को आप एक दिन उसका हस्बैंड किसी काम की गरज से सफ़र पे निकला हुआ था। वापसी पर उसका एक्सीडेंट हो गया और वो मर गया। औरत को जब पता चला तो बहुत रोई। अब कर क्या सकते हैं, मौत जिसकी आती है आ जाती है, उसको कोई रोक नहीं सकता। मुकर्ररा वक्त पर मौत आ जाती है और इंसान मर जाता है, कोई कुछ नहीं कर पाता। औरत ने कफन दफन के बाद और फिर वो अपनी कंपनी देखने लगी, क्योंकि कंपनी बहुत अच्छी तरीके से चलती थी और हर दिन की कमाई भी बहुत अच्छी करती थी। तो एक दिन औरत भी काम पर निकली हुई थी, अपनी कंपनी गई। कंपनी से वापस जब आ रही थी तो वो धूप बहुत तेज़ थी, गर्मियों का टाइम था। तो कार के अंदर बैठी हुई थी और अकेली ही कार चलाकर आ रही थी। बीच रास्ते में आके उसका टायर पंचर हो गया। बड़ी कार थी, टायर भी वजनीला था। तो उसने कोशिश की टायर बदलने की, लेकिन टायर नहीं बदल पाई। वो खड़ी हो गई और लोगों को बुलाने लगी, हेल्प चाहने लगी, लेकिन किसी ने उसकी हेल्प नहीं की। 1 घंटा खड़ी रही, उधर से कोई भी गुज़रता वो निकल जाता, ये बुलाती रोकती, लेकिन कोई नहीं रुकता था। वो पसीने में पूरी तर हो गई थी, पसीना उसको बहुत तेज़ी के साथ आ रहा था। तो एक नौजवान उधर से गुज़रा। नौजवान गुज़रा, जब इसने उसको हाथ दिया तो वो रुक गया। कहा, क्या बात है, कैसे आप खड़ी हैं और पसीना पसीना हो रही हैं। उसने अपनी पूरी दास्तान सुनाई कि मेरे भाई, मैं यहाँ से गुज़र रही थी, मेरी कार पंचर हो गई, मुझे इतनी हिम्मत नहीं कि मैं इसका टायर बदल दूँ। मैं हेल्प के लिए लोगों को बुला रही हूँ, लेकिन कोई हेल्प नहीं कर रहा है। कोई किसी की आजकल हेल्प करना नहीं चाहता है। मैं चाह रही थी कि कोई अगर मेरी हेल्प के लिए आ जाए तो ये टायर चेंज हो जाए। मैंने कोशिश की लेकिन नहीं कर पाया, इसलिए कि ये टायर बहुत वज़न वाला है, इसके अंदर बहुत वज़न है। मेरे भाई, अगर तुम मेरे टायर को चेंज कर दो तो बहुत अच्छा होगा, हम तुम्हें बहुत दुआएं देंगे। उसने कहा, ठीक है मैडम, आप थोड़ी देर के लिए मेरी कार में बैठ जाइए, उसमें एसी चल रही है, ये पसीना जो आपको निकल रहा है ना, ये सूख जाएगा, आप फ्रेश हो जाएंगी। तो उसने कहा ठीक है। वो उसके कार में जाकर बैठ गई, उसमें एसी चल रही थी, ठंडी हवाएं उसको लग रही थी, तो उसको सुकून हुआ। इधर वो जो नौजवान था वो टायर बदलने लगा, टायर तब्दील करने लगा, और कुछ ही देर के बाद उसने टायर चेंज कर दिया। वो आया और कहने लगा, मैडम मैंने आपकी कार ठीक कर दी है, उसका टायर जो है वो चेंज कर दिया है, अब आप आराम से घर जा सकती हैं। उसने कहा ठीक है। जब ये इधर कार में बैठी थी, जब इसे सुकून महसूस हो रहा था, तो ये इसने सोचा कि ये नौजवान कितना प्यारा है, कितना अच्छा नौजवान है कि इसको मैंने हेल्प के लिए बुलाया और इसने मेरी हेल्प कर दी, तो क्यों ना हम इसको $5000 दे दें, ये खुशी खुशी अपने घर चला जाएगा। सोचने लगी कि मेरे अकाउंट में तो हज़ारों डॉलर हैं, लाखों डॉलर हैं, अगर $5000 हम इस नौजवान को दे देंगे तो हमारे पास से कुछ भी नहीं जाएगा, बस ये खुश हो जाएगा और हम भी खुश हो जाएंगे। उसने $5000 निकाले और उस नौजवान को देने लगी। ये $5000 हैं, आप रख लीजिए, आपका घर बहुत अच्छे से चल जाएगा। उस नौजवान ने कहा, मैडम मैंने आपकी हेल्प पैसों के लिए नहीं की है, मुझे पैसे नहीं चाहिए, बस मेरा ये तरीक़ा है कि कोई भी अगर मुझसे हेल्प चाहता है ना, मैं उसकी हेल्प कर देता हूँ। आप सिर्फ अकेली नहीं है कि जिसकी मैंने हेल्प की है, जो भी मुझसे हेल्प चाहता है मैं उसकी जितनी चाहता हूँ हेल्प कर देता हूँ, जो मुझसे होता है मैं कर देता हूँ। बस इतनी आपसे गुजारिश है कि आप भी किसी के काम आ जाया करें, इसलिए कि अगर हम किसी की हेल्प करेंगे ना, वो हमें दिल से दुआ देगा और वो दुआ फ़ौरन कबूल हो जाती है। अगर हम किसी की मदद करते हैं तो जब उसकी मदद करते हैं ना, तो अल्लाह बहुत खुश होता है, बहुत राज़ी होता है। हम पैसों के लिए काम नहीं करते, हम किसी की मदद पैसों के लिए नहीं करते हैं, बल्कि अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं। ये बात उस औरत को बहुत अच्छी लगी। उसने कहा ठीक है, कोई बात नहीं। वो वहाँ से चली और चलने के बाद उसे भूख भी बहुत तेज़ी के साथ लगी थी, भूख बहुत तेज़ थी। एक होटल पड़ा, होटल के अंदर वो चली गई तो वेटर को बुलाया, तो वो वेटर थी जो एक औरत थी, वो भी एक औरत थी। उसने पूछा, हाँ मैडम क्या चाहिए आपको। इसने अपना खाना ऑर्डर किया, खाने लगी।
اس نے کیا دیکھا، جو وہ کھانا کھلانے والی، جو ہوٹل پہ کام کرنے والی تھی، وہ پریگننٹ تھی، وہ حاملہ تھی. تو اس نے پہچان لیا کہ یہ حاملہ ہے. اس نے بلایا، کہا بیٹھیے. وہ بیٹھ گئی. کہا مجھے یہ بتائیے کہ آپ تو حاملہ ہیں، آپ تو حمل سے ہیں، اور آپ اس ہوٹل پر کام کر رہی ہیں، آپ کا یہ حمل کتنے دن کا ہے؟ اس نے کہا 8 مہینے کا ہے. کہا بتائیے 8 مہینے کا حمل ہے اور آپ یہاں اتنی محنت کر رہی ہیں، کیا آپ چھٹی نہیں لے سکتی؟ کیا آپ نے چھٹی نہیں لی؟ اس نے کہا میڈم ہم لوگ کہاں چھٹی لے پائیں گے، ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے یہاں اتنا نہیں ہوتا نا کہ ہم بیٹھے بیٹھے کھائیں. جب ہم کچھ کرتے ہیں، پیسے ملتے ہیں، تبھی ہمارا گزارا ہوتا ہے. اور ایک ہاسپٹل کا اس نے نام بتایا کہ وہ ہاسپٹل ہے، اس میں $5000 کی ضرورت ہے. ڈاکٹر نے کہا $5000 جب ہو جائیں تو ہمارے یہاں آ جانا. تو ہم نے ہسبینڈ سے بات کی، تو ہمارے ہسبینڈ نے کہا $3000 کا ہم ارینج کر لیں گے، $2000 کا آپ ارینج کر لیں. تو 3000 ہمارے شوہر ارینج کر لیں گے، 2000 ہم ارینج اسی سے کریں گے. اسی ہوٹل پر کام کرتے ہیں، سیلری ملے گی، تنخواہ ملے گی، تو $5000 ہو جائیں گے. پھر ہم ہاسپٹل جائیں گے اور پھر ہمارا علاج چلے گا. اس نے کہا اچھا ایسی بات ہے. کہا ٹھیک ہے آپ کھانا لگاؤ. کھانا لگایا، اس نے کھایا. کھانا کھا کے ایک لفافے میں اس نے $5000 ڈال دیے. $5000 ڈال کے اور وہ لفافہ اسے ٹپ کے بطور دے دیا. بڑے بڑے ہوٹل ہوتے ہیں اس میں ٹپ دے دی جاتی ہے، جو ویٹر ہوتے ہیں ان کو ٹپ لوگ دے دیتے ہیں. تو اس امریکن عورت نے وہ لفافہ اس کام کرنے والی کو دیا، اس ہوٹل میں کام کرنے والی کو دیا، اور کہا کہ آپ اس لفافے کو یہاں نہیں کھولنا ہے، آپ اس لفافے کو گھر پہ کھولنا جا کے، یہ آپ کی ٹپ ہے، میں آپ کو ٹپ دیتی ہوں. اس نے کہا ٹھیک ہے میڈم. وہ کھانا کھا کے عورت چلی آئی، گھر چلی گئی. اب ادھر اس کو 2000 ارینج کرنا تھے، اس کی تنخواہ ملنے والی تھی. ادھر شوہر 3000 ارینج کرتا. یہ جو ہوٹل میں کام کرتی تھی، کھانا کھلاتی تھی، تو یہ گھر پہ گئی. اس کا شوہر بھی گھر پہ آ گیا. کھانا وانا کھایا، بیٹھ کے بات چیت کی تو بات چھڑ گئی. تو شوہر نے کہا ہاں کہ آپ نے $2000 آپ بتا رہی تھی کہ کام کر کے سیلری ملے گی تو $2000 ملیں گے، تو کیا آپ کو وہ $2000 ملے؟ تو اس نے کہا نہیں ابھی $2000 تو نہیں ملے ہیں، آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے $3000 کا انتظام کیا؟ اس نے کہا ابھی تو ہو نہیں پایا ہے، لیکن بہت جلد ہم $3000 کا انتظام کر لیں گے. کہ ٹھیک ہے ہم بھی $2000 کا بہت جلد انتظام کر لیں گے، سیلری ہمیں مل جائے گی. تو ایسے ہی بات چلتی رہی. تو اس نے کہا ایک عورت آئی تھی، ایک امریکن عورت تھی جس نے ہمیں ٹپ دی تھی، ایک لفافہ دیا تھا اور کہا تھا یہاں نہیں کھولنا، گھر پہ کھولنا جا کے. تو اس کے شوہر نے کہا، اس کے ہسبینڈ نے کہا ٹھیک ہے وہ لفافہ لاؤ، دیکھیں کیا ہے اس میں اور کتنی ٹپ ہے، جو اس نے وہاں کھولنے سے انکار کر دیا کہ وہاں نہیں، گھر پہ کھولو جا کے. چلو اب کھولتے ہیں. وہ عورت اندر گئی، اندر سے وہ لفافہ اٹھا کر لائی اور اپنے ہسبینڈ کو دیا. تو اس کے ہسبینڈ نے وہ لفافہ کھول کی آنکھیں کڑھی کی کڑھی رہ گئیں. اس میں ایک چٹھی لکھی تھی اور چٹھی میں وہی الفاظ لکھے تھے. ایک نوجوان ملا تھا، اس نوجوان نے اس امریکن عورت سے کہے تھے کہ ہم ہیلپ کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، ہم پیسوں کے لیے ہیلپ نہیں کرتے ہیں، اور اگر ہم نے آپ کی ہیلپ کی ہے تو کہیں نہ کہیں اگر مجھے کوئی ضرورت پڑے گی تو ہماری بھی ہیلپ ہوگی. وہی الفاظ لکھے تھے. اور پتہ یہ نوجوان کون تھا؟ یہ نوجوان وہی لڑکا تھا جو امریکن عورت کا اس نے ٹائر ٹھیک کیا تھا. امریکن عورت کا جو ٹائر کار کا تھا چینج کرنے والا یہ وہی لڑکا تھا جو اسے $5000 کی ضرورت پڑ رہی تھی. تو اس نے اللہ کا شکر ادا کیا. اللہ اپنے بندوں کو جہاں سے چاہتا ہے دلوا دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے ہیلپ کروا دیتا ہے. اس امریکن عورت نے اس کو پیسے دینا چاہے تھے، لیکن اس نے پیسے لینے سے انکار کر دیے تھے، لیکن اللہ رب العزت نے اسے وہ پیسے دلوا دیے. تو اللہ جب چاہتا ہے، جو چاہتا ہے کرتا ہے، جس کے ذریعے سے چاہتا ہے اپنے بندے کی مدد کرتا ہے. اس کو بھی $5000 کی ضرورت تھی. جب 5000 اسے ملتے تو وہ ہاسپٹل جاتا اور اپنی بیوی کا علاج کراتا. اب دیکھو اس نے اللہ کی رضا کے لیے مدد کی تھی، ہیلپ کی تھی اللہ کی رضا کے لیے. تو اللہ نے اس کی کیسے مدد کی اور اسی کے ذریعے سے اس کی مدد کروا دی. تو اگر بندہ اللہ کی رضا کے لیے مدد کرتا ہے تو اللہ اسے اتنا عطا کرتا ہے، اتنا عطا کرتا ہے کہ وہ گمان بھی نہیں لاتا کہ اللہ نے اسے دیا کہاں سے ہے. آج اگر ہم ہیلپ کرتے ہیں کسی کی تو ہم پہلے کیمرے میں اس کا فوٹو قید کر لیتے ہیں، پہلے اس کی پکچر بنا لیتے ہیں، اس کی ویڈیو بنا لیتے ہیں کہ صاحب ہم ان کو اتنے روپے دینے آئے ہیں، ان کا گھر ایسا ہے، یہ غریب ہیں، یہ کچھ کر نہیں سکتے. یعنی اس کو اتنا ذلیل کر دیتے ہیں سماج میں کہ وہ منہ اٹھا کر نہیں چل سکتا، کسی کے سامنے جا نہیں سکتا. یار اللہ سے ڈرو، یا کسی کی ہیلپ کرو اللہ رب العزت کے لیے کرو، اس کی رضا کے لیے کرو، اپنی فینس فالوئنگ کے لیے نہیں، اپنی پبلسٹی کے لیے نہیں. اللہ کی رضا کے لیے جو ہیلپ کی جاتی ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے.